हुन्नाराम में पीपल्स पार्टी ने नून लीग से हाथ कर दिया कप्तान का बड़ा चक्का, पिंडी वालों को सरप्राइज, बड़ा इत्तेहाद कायम। नाजरीन, पाकिस्तानी सियासत में भूचाल आ गया। इमरान खान ने हवाओं का रुख बदल दिया। अडियाला जेल में कैद होकर भी पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें खौफ में मुब्तला। पीपल्स पार्टी ने फिर नून लीग को आईना दिखा दिया। गधे को बाप बनाते बनाते बड़े मियाँ खुद काट का उल्लू बन बैठे। चौथी बार वज़ीर आज़म बनने की ख्वाहिश ने नवाज शरीफ को हर हद पार करने पर मजबूर कर दिया। ना नून लीग ना पीपल्स पार्टी, अब इत्तेहाद किसी और से होगा। इमरान खान ने जेल से बड़ा हुक्मनामा जारी कर दिया। कागजात भी साइन, पिंडी वाले मुंह तकते रह गए। सियासी हालात मज़ीद कुशीदा। नवाज शरीफ एंड कंपनी बड़ी मुश्किल में फंस गए। इंतखाबी नताइज उलपुल करना भी नून लीग के किसी काम ना आया। लेकिन क्या पीटीआई नून लीग और पीपल्स पार्टी को कोई बड़ा सरप्राइज़ देने वाली है? पीपल्स पार्टी ने नून लीग से इत्तेहाद क्यों नहीं किया? अब मुल्क का वज़ीर आज़म किस सियासी जमात से होगा? पीटीआई ने किस सियासी जमात से इत्तेहाद का फैसला किया है? खान साहिब को अब क्या पैगामात मसूल हो रहे हैं? इन तमाम बड़ी और अहम तरीन खबरों को आगे चलकर इसी वीडियो में 1 बाय 1 डिस्कस किया जाएगा। नाज़रीन, पीडीएम जैसा नाम नेहाद इत्तेहाद जब मार्ज़ वजूद में आया तो किसी के वहम गुमान में भी नहीं था कि ये ग्रोह खान साहिब को साजिश के ज़रिए इक़्तिदार से हटा देंगे। झूठ की उम्र बेशक लंबी होती है, लेकिन जब इसकी पकड़ होती है तो सारी कसरें एक ही बार में पूरी हो जाती हैं, जैसे अब हो रहा है। इतलात ये भी मसूल हो रही हैं कि अब दाएं बाएं से इमरान खान को ताकतवरों की जानिब से पैगामात मसूल हो रहे हैं। कभी ये पैगामात किसी खास फैसले की शक्ल में दिए जा रहे हैं तो कभी किसी रिलीफ के तहत, क्योंकि अपने इंतखाबात में जीत के बाद बॉल कप्तान की कोर्ट में आ गई है। इतलात आई हैं कि पीपल्स पार्टी ने नून लीग से इत्तेहाद से इनकार कर दिया है और इधर पीटीआई ने एक अहम तरीन सियासी जमात से इत्तेहाद करके सारी सियासी जमातों को सोच में डाल दिया है। पीटीआई ने किससे इत्तेहाद किया है? कप्तान के किस मास्टर शार्ट ने सबको हिला कर रख दिया है? क्या नवाज शरीफ ही वज़ीर आज़म होंगे या फिर इस बार भी कप्तान ही बाजी ले जाएंगे? बड़ी खबरें आ गई। वीडियो की तफसील में जाने से कबल गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। नाजरीन, उरूज को ज़वाल में तब्दील होने की बातें तो बहुत सुनी थी, लेकिन इसकी अमली शक्ल अब पहली बार देखी है। और अमली शक्ल नमूदार भी वहाँ हुई है जहाँ इंतहा का उरूज हुआ करता था। और अगर सोचा जाए तो ये उरूज साजिश और चालों से ही हासिल किया गया था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तानी सियासत के साजिशी टोले पीडीएम की, जिसने इमरान खान के रूज को ज़वाल में बदलने और अपने ज़वाल को रूज की शक्ल देने के लिए हर हद को पार किया। और फिर इसका अंजाम ये हुआ कि ये टोला खुद ही रुसवा होकर इक़्तिदार से निकल गया। अब इतलात ये भी हैं कि सरबराह मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का कहना है कि खून के आखिरी कतरे तक इमरान खान के साथ खड़े रहेंगे। अपनी जमात के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद का खैर मुकदम करते हैं। हमारी जमात अप्रैल 2022 में रजीम चेंज के बाद इमरान खान के साथ खड़ी है। तफसीलात के मुताबिक मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन MWM के सरबराह अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने अपनी जमात के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के साथ इत्तेहाद का खैर मुकदम करते हुए कहा है कि इनकी जमात अप्रैल 2022 में रजीम चेंज के बाद इमरान खान के साथ खड़ी है और खून के आखिरी खतरे तक खड़ी रहेगी। अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने निजी टीवी चैनल जियो न्यूज़ को बताया है कि हम पाकिस्तान में इत्तेहाद चाहते हैं और इस मुल्क को तरक्की करते देखना चाहते हैं। सरबराह MWE ने कहा कि इनकी पार्टी को कोई लालच नहीं है और ना ही इन्होंने PTI से कोई मुतालबा किया है। हमारा असूली मौक़िफ़ है कि जो कुछ हुआ वो गलत था। MWM के सरबराह ने अफसोस का इजहार किया कि हाल ही में PTI को दबाने के लिए कवानीन बनाए गए। इन्होंने मज़ीद कहा कि कुछ सियासी जमातों की एजेंडे के ज़रिए तशहीर करना जमहूरी रवायात में नहीं होना चाहिए। इनका कहना था कि हम इमरान खान को बता दिया है कि हम इनके असूलों के साथ अपने खून के आखिरी कतरे तक खड़े हैं। उनका कहना था कि हमने इमरान खान को बता दिया है कि हम उनके असूलों के साथ अपने खून के आखिरी कतरे तक खड़े हैं। दूसरी जानिब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक PTI ने मरकज़ुल पंजाब में MWM के साथ और खैबर पख्तूनख्वा में जमात इस्लामी के साथ मिलकर हुकूमत बनाने का फैसला किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से चंद अहम फैसले किए गए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ़ हसन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि आज मेरी मुलाकात खान साहिब से हुई। वो बहुत खुश हुए। इनके कुछ मैसेजेस और फैसले हैं जो आप तक पहुंचाऊंगा। रऊफ़ हसन के मुताबिक इमरान खान ने कहा कि IMF के पास जाना मसला का हल नहीं है, क्योंकि वो जो भी डील देंगे उसकी कंडीशन गरीब आदमी के लिए बेहतर नहीं होगी। बाहर मुल्क जो पाकिस्तान की कम्युनिटी है वो अगर मुल्क में सरमायाकारी करें तो मुल्क के हालात बेहतर हो सकते हैं। इस सब के लिए ज़रूरी है मुल्क में सियासी इस्तेकाम हो। खान साहिब का कहना है कि जो आवाम ने मैंडेट दिया है इसी को हुकूमत करने दी जाए और अवामी मैंडेट को तस्लीम किया जाए। इस वक्त मुल्क के ऊपर मनी लॉन्ड्री करने वालों को मुल्क के ऊपर मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। जो इलेक्शन जीता है उसका हक है कि इसको हुकूमत करने देना चाहिए।
انہوں نے مزید کہا کہ کے پی میں ہمارے پاس 2/3 اکثریت ہے، وہاں علی امین گنڈا پور کو بولا ہے وہ حکومت بنائیں۔ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی نے نون لیگ کی حکومت میں شامل نہ ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ پیپلز پارٹی ملک کے وسیع تر مفاد میں حکومت سازی کے لیے نون لیگ کی مدد کرے گی۔ پیپلز پارٹی صدر مملکت اور 4 صوبائی گورنر کے عہدے مانگے گی۔ پیپلز پارٹی صوبہ سندھ اور بلوچستان میں حکومت بنائے گی۔ پیپلز پارٹی چیئرمین سینیٹ، اسپیکر قومی اسمبلی کے عہدے مانگے گی۔ پیپلز پارٹی وفاقی کابینہ میں بھی کوئی وزارتیں نہیں لے گی۔ بلاول بھٹو نے کوئی بھی وزارت نہ لینے کی تجویز دی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم اگر پرانی سیاست کرے گا تو انہیں مشکل ہوگی۔ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ پارلیمنٹ اپنی مدت پوری کرے۔ ہم نہیں چاہتے کہ نئے الیکشن کی طرف جانا پڑے۔ عوام نے الیکشن میں حصہ لیا، اب مزید عدم استحکام نہیں چاہتے۔ انہوں نے پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ کے دوران کہا کہ سی ای سی اجلاس میں سیاسی اور ملک کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ پیپلز پارٹی کا اصولی فیصلہ ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ رہنا ہے اور مشکل سے نکالنا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ پیپلز پارٹی ایک بار پھر پاکستان کا نعرہ لگائے۔ پیپلز پارٹی کے پاس وفاقی حکومت بنانے کا مینڈیٹ نہیں ہے، اس لیے فیصلہ کیا ہے کہ وزارت عظمیٰ نہیں لیں گے۔ میں وزارت عظمیٰ کا امیدوار نہیں ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت پی ٹی آئی، مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنانے کے لیے مینڈیٹ نہیں ہے۔ پی ٹی آئی نے اعلان کر دیا کہ وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت نہیں بنائے گی، اس لیے پی ٹی آئی کا حکومت بنانے کا امکان ختم ہو گیا ہے۔ مسلم لیگ نون قومی اسمبلی میں بڑی جماعت ہے۔ مسلم لیگ نون نے ہمیں حکومت میں شامل ہونے کی دعوت دی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ وفاقی حکومت میں کابینہ میں وزارتیں نہیں لے گی، کابینہ کا حصہ نہیں بنے گی۔ حکومت کی تشکیل یقینی بنانے کے لیے مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم کو ووٹ دیں گے۔ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی نے نون لیگ کی حکومت میں شامل نہ ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ پیپلز پارٹی ملک کے وسیع تر مفاد میں حکومت سازی کے لیے نون لیگ کی مدد کرے گی۔ پیپلز پارٹی صدر مملکت اور 4 صوبائی گورنر کے عہدے مانگے گی۔ پیپلز پارٹی صوبہ سندھ اور بلوچستان میں حکومت بنائے گی۔ پیپلز پارٹی چیئرمین سینیٹ، اسپیکر قومی اسمبلی کے عہدے مانگے گی۔ پیپلز پارٹی وفاقی کابینہ میں بھی کوئی وزارتیں نہیں لے گی۔ بلاول بھٹو نے کوئی بھی وزارت نہ لینے کی تجویز دی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم اگر پرانی سیاست کرے گا تو انہیں مشکل ہوگی۔ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ پارلیمنٹ اپنی مدت پوری کرے۔ ہم نہیں چاہتے کہ نئے الیکشن کی طرف جانا پڑے۔ عوام نے الیکشن میں حصہ لیا، اب مزید عدم استحکام نہیں چاہتے۔ انہوں نے پیپلز پارٹی کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ کے دوران کہا کہ سی ای سی اجلاس میں سیاسی اور ملک کی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ پیپلز پارٹی کا اصولی فیصلہ ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ رہنا ہے اور مشکل سے نکالنا ہے۔ وقت آ گیا ہے کہ پیپلز پارٹی ایک بار پھر پاکستان کا نعرہ لگائے۔ پیپلز پارٹی کے پاس وفاقی حکومت بنانے کا مینڈیٹ نہیں ہے، اس لیے فیصلہ کیا ہے کہ وزارت عظمیٰ نہیں لیں گے۔ میں وزارت عظمیٰ کا امیدوار نہیں ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت پی ٹی آئی، مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ حکومت بنانے کے لیے مینڈیٹ نہیں ہے۔ پی ٹی آئی نے اعلان کر دیا کہ وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت نہیں بنائے گی، اس لیے پی ٹی آئی کا حکومت بنانے کا امکان ختم ہو گیا ہے۔ مسلم لیگ نون قومی اسمبلی میں بڑی جماعت ہے۔ مسلم لیگ نون نے ہمیں حکومت میں شامل ہونے کی دعوت دی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا ہے کہ وفاقی حکومت میں کابینہ میں وزارتیں نہیں لے گی، کابینہ کا حصہ نہیں بنے گی۔ حکومت کی تشکیل یقینی بنانے کے لیے مسلم لیگ نون کے وزیر اعظم کو ووٹ دیں گے۔